अस्सलाम वालेकुम जनाब प्रोफेसर तैमूर रहमान साहब। आपकी खिदमत में। ग्रीटिंग्स। कैसे हैं आप? आपने सोशल मीडिया पे एक्स पे एक ट्वीट की पिक्चर आपने वहाँ पे लगाई, मेरी लगाई, राव अब्दुल रहीम साहब की लगाई और लोगों से पूछा कि ये कौन है, ज़रा मुझे बताएं ये लोग कौन हैं। ना ऑब्वियसली आप एक पढ़े लिखे आदमी हैं, मुझे अच्छा लगता अगर आप बरह रास्त मुझसे पूछ लेते, लेकिन आपने जो तरीक़ाकार इख्तियार किया वो ये था कि लोग नीचे जो मेरे मुखालिफ हैं, जो पूरा हेटर्स का एक एथियस्ट का, कादियानियों का, इस्लामोफोब्स का, ब्लास्फीमर्स, इस तरह के लोगों का, लिबरल सेकुलर्स, उनका एक ग्रोह है कि वो नीचे आके गालियाँ दें और आपको खुशी इस चीज़ की हो। आई डोंट नो कि आपको ऐसी ये जो चुल्ला सियासत जो कहा कहा जाता है पाकिस्तान में, जो सर्टन ख़वातीन होती हैं सर्टन इलाकों की, उनकी या सर्टन जहन की, आई शुड से, ये उनका तरीक़ाकार है। हालांकि आप तो एक मार्क्सिस्ट हैं, यानी आप लोगों की तो दहशत गर्दी, इंतहा पसंदी आप लोगों की हिस्ट्री है। आपको तो खुल के फ्रंट फुट पे खेलना चाहिए। ये सस्ती छोटी हरकतें ये तो लेनिन, ही वो अपनी कब्र में बेचारा जल रहा होगा और स्टालिन के हमारे मानने वाले अब इस तरह के हो गए हैं कि ऐसी छोटी छोटी सस्ती हरकतों पे आ गए हैं। हम तो तख्तो ताराज करने वाले लोग थे। खैर, अब आपने पूछा है और ऑब्वियसली आपने राव अब्दुल रहीम साहब का बीच में ज़रूर किया और मुझे भी इसमें शामिल कर दिया। सबको पता है कि इस्लामाबाद में जो इलेक्शन हो रहा है, तकलीफ़ उस वक्त इस वक्त सब हुई है, अब्दुल्ला शाह भी सबको याद आ गया है और बाकी सारे भी याद आ गए हैं अचानक, इसलिए कि राव अब्दुल रहीम साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं, कहीं वो जीत ना जाएँ। चलिए ठीक है, मेरा उससे लेना देना नहीं है, वो एक बार में होता है हर जगह पे इलेक्शन। लेकिन आपका इस वक्त ये जितना सारा ग्रोथ सेकुलर्स का इकट्ठा हुआ है, वो उसका मकसद ये है, वो साथ बहती गंगा में आपने ये भी हाथ धोने की कोशिश की कि साथ मुझे भी गालियाँ पड़ जाएँ, आप खुश हो जाएँगे। लेकिन अब ये काम आपने कर तो दिया है कि मेरा तारुफ़ क्या है, तो मैं मुनासिब समझता हूँ कि इस वीडियो के ज़रिए मैं अपना तारुफ़ करा दूँ। ना किसी भी चीज़ का तारुफ़ उसके कॉन्ट्रास्ट से होता है, यानी कि दिन का तारुफ़ रात से होगा, पानी का तारुफ़ खुश्की से होगा, कि जब उसके जो भी उसका काउंटर पार्ट है, जब वो आप समझेंगे तो फिर आपको ये चीज़ बेहतर समझ आएगी। तो मैं ये प्रपोज़ करता हूँ कि इस ओपन वीडियो लेटर के ज़रिए मैं आपको तारुफ़ अपना और आपका, यानी कि दोनों का इकट्ठा कराते हैं, ताकि जब लोग आपको समझें तो मुझे समझें, मुझे समझें तो आपको भी समझ आएँ। आप शिकवा ना कीजिएगा कि मैंने तारुफ़ ऐसा क्यों कराया है। हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि मैं इसमें झूठ नहीं बोलूँगा। तो मैं आपको बताता हूँ कि मैं कौन हूँ और आप कौन हैं। लेट्स बिगिन शैल वी। मैं ऐसा शख्स हूँ जो लेनिन के इन ख़यालात, इन अहकामात से इख्तिलाफ़ करता है कि कम से कम 100 क्यूलाक्स को सज़ाए मौत देना। आप वो हैं जो इन चीज़ों से इत्तेफ़ाक करते हैं। मैं वो हूँ जो इससे इख्तिलाफ़ करता है अगेन लेनिन से, कि जो दहशत है, टेरर है, उसको ख़त्म नहीं करना बल्कि उसको उसूली तौर पे अपनाना है। आप वो हैं जो इन लोगों से इत्तेफ़ाक करते हैं। मैं वो हूँ जो लीग ऑफ मिलिटेंट एथियस्ट्स से इख्तिलाफ़ करता है, जिसने हज़ारों के हिसाब से जो मज़हबी इबादत गाहें हैं उनको छीना, वहाँ पे लोगों का कत्लेआम किया। आप वो हैं जो ऐसा करने वालों से इत्तेफ़ाक करते हैं, उनके मानने वाले हैं। मैं वो हूँ जो इख्तिलाफ़ करता है इस चीज़ से कि 25,000 मसाजिद से ज़्यादा को शहीद किया गया, बर्बाद किया गया, उनको और बिल्डिंग्स में कन्वर्ट कर दिया गया 1911-1941 के दरमियान। आप वो हैं जो इत्तेफ़ाक करते हैं उन लोगों से जिन्होंने ये सारा कुछ किया। मैं वो हूँ जो इख्तिलाफ़ करता है लेनिन से और बाकी जो सोशलिस्ट मार्क्सिस्ट हैं जिन्होंने इस्लाम को बैन किया। आप वो हैं जो इन लोगों के मद्दाह हैं। मैं वो हूँ जो इख्तलाफ करता है ग्रेट परजिस से, जहाँ पे जो तादाद मार दी गई मुसलमान और ईसाई उलमा की वो 1 लाख से ज़्यादा है। और आप वो हैं जो इत्तफ़ाक़ करते हैं इस चीज़ से, उन लोगों से इत्तफ़ाक़ करते हैं। मैं वो हूँ जो हजूम कैंपेन से इख्तलाफ करता है जिसमें मुसलमान औरतों के हिजाब पे पाबंदी लगा दी गई, जबकि आप वो हैं जो उन लोगों से इत्तफ़ाक़ करते हैं जिन्होंने ये पाबंदी लगाई थी। मैं वो हूँ जो इस जुमले से इख्तलाफ करता है, कॉमरेड क्रूशेव का जुमला, कि बहुत जल्द मैं दुनिया को आखिरी ईसाई दिखाऊंगा, यानी कि हम बाकी सारे मार देंगे। आप वो हैं जो इन लोगों से इत्तफाक करते हैं। मैं वो हूँ जो इख्तलाफ करता है इस बात से, इस ऐलान से, कि रशिया में वो चर्चेज़ जो इतने बड़े हैं कि क्रेन्स और बुलडोज़र से नहीं गिराए जा सकते, तो हम उनके नीचे बम नस्ब करके उनको उड़ा देंगे। आप वो हैं जो इन लोगों से इत्तफाक करते हैं। मैं वो हूँ जो कंडेम करता हूँ इस चीज़ को कि 50,000 के लगभग, 45 से 50,000 का फिगर है,
چرچز جو سوویت نے برباد کیے، آپ وہ ہیں جو اس چیز کو ڈیفینڈ کرتے ہیں یا جھوٹ بولتے ہوئے آؤٹ رائٹ طریقے سے آپ اس کو ڈینائی کر دیتے ہیں۔ میں وہ ہوں جو لعنت بھیجتا ہوں ان لوگوں پہ جنہوں نے ہولڈو مور کریٹ کر کے کوئی 60 لاکھ کے لگ بھگ لوگوں کو مختلف اعداد و شمار کے مطابق بھوک سے مار دیا۔ آپ وہ ہیں جو ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں۔ میں وہ ہوں جو آزادی کے لیے کھڑا ہے، یعنی کہ قرآن پڑھنے کی آزادی، نماز پڑھنے کی آزادی، اور آپ ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جن کے ڈر کی وجہ سے سینٹرل ایشیا میں لوگوں نے قرآن دیواروں میں زندہ چنوانے شروع کر دیے تھے، اس لیے کہ جن لوگوں کے آپ فین ہیں وہ ڈیسیکریٹ کرتے تھے۔ میں وہ ہوں جو سمجھتا ہوں کہ آپ کوئی بھی زبان بولیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ وہ ہیں جو ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو عربی بولنے پہ جرمانہ کیا کرتے تھے۔ میں وہ ہوں جو مذہبی آزادیوں کا قائل ہے، اور آپ وہ ہیں جو ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو ایک طرف جھوٹ بولتے ہیں کہ وہ مذہبی آزادیوں کے حق میں ہیں، لیکن دوسری طرف لاز آف ریلیجس افیلیشن 1929 بنا کے بین کرتے ہیں اسلام کو، اور اس کا صرف وہی حصہ الاؤ کرتے ہیں جس کو وہ اپنی انٹرپریٹیشن کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ اصلی اسلام آپ پڑھا بھی نہیں سکتے۔ میں وہ ہوں جو کنڈیم کرتا ہے اس پریکٹس کو جس کے تحت 1930 سے لے کر 1933 تک لاکھوں کے حساب سے سینٹرل ایشیا کے علماء کو بیگار کیمپوں میں بھیجا گیا، ان کو بھوک سے مارا گیا، ان کو تشدد کر کے مارا گیا، اور آپ فین ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا۔ میں وہ ہوں جس سے آپ ڈبیٹ کرنے سے بھاگتے ہیں۔ میں وہ ہوں جس کے بارے میں آپ کا معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ملوں نہ ان سے جی گھبرائے، ملوں تو آنکھ چراؤں، پتہ نہیں ہمیں کیا ہو گیا ہے، سم تھنگ امنگ دوز لائنز، کہ میرے بارے میں آپ کچھ کہنے سے باز آ بھی نہیں سکتے اور مجھے فیس بھی نہیں کر سکتے۔ مجھے بلاک کر کے میرے بارے میں ایسی آپ تصویریں لگاتے ہیں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ کے یہ بڑے بڑے دہشت گرد جن کا میں نے نام لیا وہ اپنی قبروں میں بے چین ہو رہے ہوں گے، وہ تو ویسے ہی ہو رہے ہوں گے، لیکن اس حرکت سے زیادہ ہو رہے ہوں گے کہ ہمارے ماننے والے اب اتنے بزدل ہو گئے ہیں کہ لوگوں کو بلاک کر کے ان کے بارے میں ایسی وہ ٹویٹس کر رہے ہیں اور ایسی باتیں کر رہے ہیں اور دوسرے لوگوں سے اپنی تشفی کر رہے ہیں۔ ہم تو مارنے والے تھے تو بھوک سے مار دیا کرتے تھے، چمڑیاں اتارا کرتے تھے، بیگار کیمپوں میں بھیجا کرتے تھے۔ یہ ہیں وہ آپ کے نظریات جناب۔ ایک میں آپ کو اور بات یاد دلاتا چلوں کہ میں وہ ہوں جس کے ساتھ ملائیشیا جاتے ہوئے آپ نے کچھ سوالوں کے جواب دیے تھے، جس کا خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تقریباً کوئی 110 ملین کے لگ بھگ لوگ اتنے تھے جو آپ لوگوں نے یا جن کے نظریے کو آپ کیری کرتے ہیں انہوں نے مار دیے تھے۔ تو آپ نے کہا یہ ایگزیجوریٹڈ فگر ہیں، جس کے جواب میں میں نے کہا کہ چلے لیٹس سلیش دیٹ بائی ہاف، 55 ملین۔ آپ نے کہا یہ بھی غلط ہے۔ میں نے کہا 22.5 ملین۔ آپ نے کہا یہ بھی غلط ہے۔ میں نے کہا 10 ملین۔ آپ نے کہا یہ بھی غلط ہے۔ میں نے کہا ایک بندہ، آپ نے کہا نہیں ایک سے تو زیادہ ہی تھے، لیکن آپ یہ نہیں بتا سکتے ایک سے کتنے زیادہ تھے، اور آپ کنڈیم بھی نہیں کر سکتے۔ آپ وہ انسان ہیں جو اتنا جھوٹ بولتے ہیں، دنیا کو آج بتاتے ہیں کہ دیکھو چائنا نے کتنے لوگوں کو غربت سے اوپر کیا ہے، لے کے آیا ہے، اس لیے ہمیں یہ مارکسسٹ ماڈل اچھا لگتا ہے۔ لیکن آپ یہ گریٹ لیپ اور اس طرح کی باتیں یہ چائنا کے بارے میں نہیں بتاتے جہاں ماؤ نے ملینز کے حساب سے لوگوں کو بھوک سے مارا ہے، اسی نظام کی وجہ سے جس کو آپ پروموٹ کرتے ہیں۔ ہاں 70s میں چائنا نے اپنی اکنامک پالیسی چینج کی، اس کو لبرلائز کیا، چائنا ترقی کر گیا، سوویت سے نہیں کیا، وہ ٹوٹ گیا۔ لیکن آپ کو شرم نہیں آتی یہ جھوٹ بولتے ہوئے کہ جس نظام سے تنگ آ کے چائنا نے ایک نیا ماڈل دیا، آپ اس نئے ماڈل کو پرانا ماڈل بنا کے پیش کر رہے ہیں کہ اسی کمیونزم کی وجہ سے انہوں نے ترقی کی ہے۔ اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آپ کون ہیں اور میں کون ہوں۔ اس کے علاوہ مائی ڈیئر سر، میں وہ ہوں جو اپنے نظریات پہ جھوٹ نہیں بولتا۔ میں بتاتا ہوں کہ میرا نظریہ کیا ہے، آپ کو اچھا لگے، آپ کو برا لگے، اٹ از واٹ اٹ از۔ لیکن دوسری طرف میں آپ لوگوں والی حرکتیں نہیں کرتا کہ جہاں آپ کے آفیشیل ڈاکومنٹس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ ہر سوشلسٹ کو بائی رول وہ ایتھیسٹ ہوتا ہے، یعنی کہ ایتھیزم کی پروموشن کرنا سوشلزم کے گارب کے نیچے، یہ آپ لوگوں کا کام ہے، یہ میرا کام نہیں ہے۔ اب دیکھیے برا نہ مانیے گا، یہ کام میں نے شروع نہیں کیا تھا، میں تو ہر چیز کو سپورٹ کر سکتا ہوں ود ایویڈنس۔ انفیکٹ اگر آپ یہ ویڈیو اس وقت یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو آپ کارڈ دیکھ لیجئے،
क्लिक कीजिए जिस पे पूरी कहानी है एक ऐसे नौजवान की जो ऐसे हज़ारों नौजवानों की तर्जुमानी कर रहा है जिसको सोशलिज्म के ज़रिए एथियस्ट करने की कोशिश की गई, लेकिन वो अपनी जान छुड़ा के आ गया। और अगर आप किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं तो उस वीडियो का लिंक हम नीचे कमेंट्स में दे देंगे। लीजिए जनाब, ये तारुफ हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं इस ऐलान के साथ कि ये तारुफ आज की वीडियो की हद तक ख़त्म हुआ है। अब बयानिए की जंग तक ख़त्म नहीं हुआ, ये शुरू आपने किया है, इसको ख़त्म मैं करूँगा। आप लोगों के दहशत गर्द एक्सट्रीमिस्ट घिनौने चेहरे कि किस तरह से औरतों बच्चों को आप लोगों ने कत्ल किया है, किस तरह से दुनिया को आप लोगों ने बर्बाद किया है, और कैसे दुनिया की हर मुल्क की इकॉनमी जहां आप लोगों ने सब्ज़ कदम रखा उसको बर्बाद करने के बाद आप लोग कहीं और चले गए। चलती फिरती अफरीद हैं आप लोग। ये सिलसिला अब इंशाअल्लाह अपने रब के फजलो करम से मैं ख़त्म करूँगा। आपने खोल दिया है, अब इंजॉय करें बाकी जर्नी को।